बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को हकीम उमर हयात की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। जब भी इंसान को कोई बीमारी लाहक होती है तो क़ुव्वत मदाफ़त का कमज़ोर होना, इम्यूनिटी कम हो जाती है, जिसकी वजह से बीमारी गालिब आ जाती है, जिस्म के अंदर सोजिश हो जाती है, जरासीम और वायरस का हमला हो जाता है। तो क़ुव्वत मुदब्बिरा चूँकि कमज़ोर हो चुकी है तो इसलिए उस बीमारी से लड़ने की सख्त ताकत नहीं रखती, इंसानी जिस्म बीमार हो जाता है। तो अब क्या करना चाहिए कि उस क़ुव्वत मदाफ़त को बढ़ा दें। हालिया में जब ये वबाई मरज़ का गलबा हुआ पूरी दुनिया पर, करोना वायरस का, तो इसका इलाज भी क़ुव्वत मदाफ़त को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया गया। तो क़ुव्वत मदाफ़त को बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की वैक्सीन, अद्वियात का इस्तेमाल हुआ है। तो आज जो इस वीडियो के अंदर मैं आप तमाम दोस्तों के लिए जो चीज़ लाया हूँ, ये साल के 12 महीनों के लिए बेहतरीन कवा शक्ल के अंदर है। घर में, किचन में मिलने वाली आसान चीज़ें और सस्ती, इनसे आपके जिस्म के अंदर क़ुव्वत मदाफ़त, इम्यूनिटी बढ़ जाती है और बीमारियों का ख़ात्मा हो जाता है, जरासीम ख़त्म हो जाते हैं। तो उसके लिए एक तो मैंने ये चार्ट बनाया है, मुमकिन है आपको इतना नज़र ना आए, तो ये आप देख रहे हैं, मैं इसको समझाता हूँ थोड़ा सा। ये आप देख लें, इसको ये नज़र भी आ रहा है, तो मैं बोल के बता देता हूँ ताकि आपको समझ आ रहे। अब ये एक तरफ जो है मैंने इसमें महीने लिखे, माह मौसम, आप 21 दिसंबर ता 21 फरवरी, ये जो दिन होते हैं 21 दिसंबर ता 21 फरवरी, इसमें अमूमन जो मौसम होता है वो खुश्क सर्द होता है। अब इसमें वबाई अमराज क्या लाहक होती हैं, इसमें नमूनिया, खनाक, और जो इसमें वायरस होता है, जरासीम होता है, ये गूंगा नुमा होता है। तो इसमें हर्बल वैक्सीन जो है आप कावा के तौर पे जो इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कावा बना के पिएँ तो इंशाल्लाह नमूनिया, खनाक और इसमें होने वाली वबाई अमराज 21 दिसंबर ता 21 फरवरी तक, जो कि खुश्की सर्दी की वजह से लाहक बीमारियां हैं, वो ख़त्म हो जाएंगी। दवाई लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो वो क्या है, लौंग है, किचन में आम चीज़ें 1 ग्राम, दारचीनी 1 ग्राम और पानी 1 कप। इसको उबाल लें, शहद से मीठा कर लें और कावा पिएँ दिन में 2-3 मरतबा। उम्र के एतबार से तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो भी मैं बताता हूँ कि किस उम्र के लिए कितना ही ज़रूरी है। तो वो भी दूसरे नंबर पर 22 फरवरी ता 21 अप्रैल, 22 फरवरी ता 21 अप्रैल जो है, ये इसमें मौसम जो है ये खुश्क गर्म हो जाता है। तो वो उसके लिए खुश्की के बुखार हो गए, ये ज़्यादातर बीमारियां, वबाई अमराज इसमें लाहक होती है। तो ये भी गूंगा नुमा वायरस होता है। इसमें कावा जो है वैक्सीन समझिए आप हर्बल की। तो पुदीना 2 ग्राम, अदरक आधा ग्राम और पानी 1 कप, ये इसका कावा बनाएं, शहद से मीठा करके पिलाएं, इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगा। इसी तरह 22 अप्रैल ता 21 जून ये गर्म खुश्क मौसम हो जाता है। तो इसमें वबाई अमराज जो होती हैं वो यरकान हो गया, हेपेटाइटिस हो गया, टाइफाइड के मरीज़ इसमें ज़्यादा देखने को मिलते हैं, जरासीम गोल नुमा होते हैं। इसमें जो आपने वैक्सीन कावा इस्तेमाल करना है, सौंफ 2 ग्राम, ज़ीरा सफ़ेद 2 ग्राम, पानी 1 कप, इसका कावा बना के वो आप इस्तेमाल करें। उसके बाद जनाब 22 जून ता 21 अगस्त, 22 जून ता 21 अगस्त, ये गर्मी तर
گرم تر جو ہے موسم ہوتا ہے تو اس میں کالی کھانسی ہو گئی، خونی پیچس ہو گئے، اور یہ گیند نما وائرس ہوتا ہے۔ اس میں جو ہے ٹکی املتاس یہ پنسار سے مل جاتی ہے، 3 عدد لینی ہے۔ ٹکی املتاس اور گل سرخ گلاب کے پھول کی پتیاں ہیں، یہ آپ نے 2 گرام لینے ہیں۔ پانی 1.5 کپ لینا ہے، اس کا کہوہ بنائیں اور استعمال کرنا ہے۔ اس کے بعد 22 اگست تا 21 اکتوبر یہ سرد تار جو ہے گرم موسم ہوتا ہے، اور اس میں خسرہ آتشک تو یہ راٹ نما جراثیم ہوتے ہیں۔ اس میں گل سرخ یعنی گلاب کی پتیاں یہ 2 گرام، الائچی سبز 2 گرام، اور یہ پانی 1 کپ، اس کا کہوہ بنا کے استعمال کریں۔ اس کے بعد جو ہے 22 اکتوبر تا 20 دسمبر اعصابی عضلاتی یعنی سردی بھی ہے ساتھ خشکی بھی ہے، تو یہ ڈبہ اطفال بچوں کی بیماریاں، سانس لینے کی تنگی، نظام ہوائیہ، پھیپھڑوں کی بیماریاں، اس میں ہیضہ ہو گیا، فوڈ پوائزن ہو گئی، یہ بیماریاں جو ہے وبائی امراض لاحق ہوتی ہیں۔ یہ بھی راڈ نما وائرس ہوتا ہے۔ تو چائے کی پتی 1 گرام وہ لے لیں، بڑی الائچی 2 گرام، اور لیمبو نچوڑ کے 10 قطرے اس کے 1 کپ کہوہ کا بنا لیں، اور اس میں نیمبو نچوڑ لیں تو وہ استعمال کریں۔ انشاءاللہ العزیز جو ہے یہ بہت ہی کمال کا جو ہے یہ شیڈول ہے۔ میں کوشش کروں گا تو انشاءاللہ سکرین پر بھی آپ کو اس کی پکچر بنا کے تاکہ اپنے پاس محفوظ رکھ لیں اور ان کہووں کو استعمال کریں موسم کے اعتبار سے، تو انشاءاللہ العزیز بہت ہی کمال کی یہ چیز ہوگی۔ آپ دکھانے کی کوشش تو میں کر رہا تھا۔ اب ویکسین جو ہے، یہ ویکسین کیا ہوتی ہے؟ تو انسانی جسم میں قوت مدافعت بڑھانے کے عمل کو ویکسین کہتے ہیں، اور فائدہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ یہ امراض کے خلاف لڑنے والی قوت کو بڑھایا جاتا ہے تاکہ مرض پیدا ہی نہ ہو، اور اگر مرض بن گئی ہے تو وہ ختم ہو جائے، مریض ٹھیک ہو جائے۔ تو عمر کے اعتبار سے جو ہے 1 تا 2 سال 10 قطرے، اور اسی طرح 2 تا 5 سال کی عمر کے جو ہیں 20 تا 30 قطرے، بڑوں کے لیے 1 کپ جو ہے یہ کہوے کا استعمال کرائیں۔ انشاءاللہ یہ قوت مدافعت کا ہربل پروگرام ہے، ٹریڈیشنل امیونٹی پروگرام، اور TIP یہ آپ کے لیے سانچہ بنایا۔ امید ہے کہ یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ قوت مدافعت بڑھانے کے لیے آپ کلونجی کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، زیتون کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، اسی طرح میتھری ہیں اور کست شیری ہیں۔ یہ چیزیں ہربل میں آپ کو بہت فائدہ دیں گی، امیونٹی اس سے آئے گی اور قوت مدافعت بڑھے گی۔ جب قوت مدافعت بڑھ جاتی ہے تو بیماری والے جراثیم کم ہو جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، بندہ صحت مند تندرست ہو جاتا ہے۔ امید ہے کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور جو ہے جس طرح آپ نے پہلے بڑی محبتوں کا اظہار کیا، اچھے کمنٹس کیے، اس کے بعد اس میرے چینل کو جو نئے آئے ہیں وہ سبسکرائب کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔